viewers, this is me Ribaha Imran and you're watching my YouTube channel. Viewers, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन ऑन करना मत भूलिएगा, क्योंकि आज हमें इंडिया के कश्मीर से ज्वाइन किया है साजिद यूसुफ शाह ने और पाकिस्तान से हमें ज्वाइन किया है मेजर रजा ने। दोनों ही किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आए दिन आप हमारे चैनल पर देखते हैं साजिद साहब ने बहुत अरसे बाद हमें ज्वाइन किया है, तो स्पेशली शुक्रिया आपने कि आपने हमारे व्यूवर्स के लिए टाइम निकाला। थैंक यू रिबा जी। मेजर साहब आपका भी शुक्रिया। थैंक यू। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है अमित शाह साहब की स्टेटमेंट के हवाले से, जो कि उन्होंने टेररिज्म को लेकर जो है वो बयान की है। तो आगाज हम साजिद साहब से करेंगे। साजिद साहब क्या कहना चाहेंगे टेररिज्म के खात्मे पर? अमित शाह साहब की जो स्टेटमेंट्स रही इस पर आप क्या राय रखते हैं? और 2019 से लेकर अब तक आर्टिकल 370 की रिमूवल के बाद आपने टेररिज्म को लेकर क्या वहां पर सूरत हाल देखी, ये हमारे व्यूवर्स के साथ शेयर कीजिएगा। देखिए रिबा जी, सबसे पहले हमें ये चीज समझने की जरूरत है कि 2019 से पहले जो है टेररिज्म जम्मू कश्मीर जो था वो किस प्रकार का था, उस किस विषय का था, व्हाट वाज द सब्जेक्ट। अगर हम देख लें 2019 के बाद देख लें कश्मीर, खासकर कश्मीर खित्ते में जो है टेररिज्म का डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गया। उसका रीज़न ये चीज़ है कि जो लोकल यहाँ पे ये कह सकता हूँ कि जो लोकल यहाँ की यूथ जो है, जो गन पकड़ते थे या मैं कह सकता हूँ बंदूक पकड़ते थे, वो बंदूक उनने हाथ में लेना बंद कर दिया। तो दे स्टॉप डूइंग दीज थिंग्स। फिर उसके बाद अगर हम देख लें कि जहाँ तक कहीं ना कहीं स्पोर्ट जो है टेररिज्म का जो ग्राफ है आहिस्ता आहिस्ता डिक्लाइन हो गया, क्योंकि यहाँ की युवा पीढ़ी जो है उसने टेररिज्म को नकारा, उसने साथ नहीं दिया। उसने कहा कि जिस टेररिज्म से हमें 30 साल कोई फ़ायदा नहीं मिला उस बंदूक का कोई फ़ायदा नहीं है। तो 2019 के बाद जब हमने वो ग्राफ देखा वो डिक्लाइन होके जम्मू चला गया। अभी अगर आपने देखा होगा, जैसे आपने कहा अमित शाह जी आज जम्मू कश्मीर आए थे, एंड आई थिंक कि वन ऑफ द रीज़न इज़ कि जो जम्मू में सूरत हाल है इस वक्त, वहाँ पे कहीं ना कहीं आए रोज़ जो है वहाँ सिविलियंस पे, पुलिस पे या आर्मी पे अटैक्स होते रहते हैं। वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन जो है वो है हिंदू मेजॉरिटी एरिया जो है जम्मू पॉपुलेशन, सबसे ज़्यादा अटैक्स तो वहाँ पे हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं चिंतित का विषय है। इसीलिए जो हमारे गृह मंत्री जी थे वो इसलिए जम्मू कश्मीर आए थे, उन्होंने यहाँ पे सुरक्षा बलों के साथ अपनी एक मीटिंग भी की और उसके बाद उनका स्टेटमेंट भी आया, एंड ही हैज़ गिवन द स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस टू द सिक्योरिटी फोर्सेस टू किल द टेररिस्ट। मेजर साहब आप क्या कहना चाहेंगे इस खबर को देखते हुए? देखिए, मुझे अभी तो ये जो साजिद साहब ने बात की कि अच्छी बात है कि ये लोग तस्लीम कर रहे हैं कि जो रेजिस्टेंस थी या जो जिसको ये टेररिज्म कहते हैं, जिसको हम जद्दोजहद कहते हैं कश्मीर की आज़ादी के लिए, कि जो मकबूजा कश्मीर है इंडिया के पास, तो कम से कम इन्होंने ये मान लिया कि वो इंडिजिनस थी, वहाँ के अपने लोग जो है उस जद्दोजहद को कर रहे थे। पहले तो ये कहते हैं कि जी वहाँ पे तो अमन और सुकून है, वहाँ पे तो सब शांत हैं, और बाहर से आके चंद लोग जो हैं वो पूरी वैली को और पूरे इनके मकबूजा कश्मीर को जो है जो इंडिया के पास है उसको डिस्टर्ब करते हैं। लेकिन आपको तारीखी हकायक देखने पड़ेंगे। आज वहाँ पे जो चीफ मिनिस्टर हैं उमर अब्दुल्ला साहब, इनके मेरा ख्याल में गलबन दादा हैं अब्दुल्ला, कि जिन्होंने महाराजा हरी सिंह के साथ मिलके उस टाइम पे जो ये कहते हैं कि जो मकबूजा कश्मीर इंडिया के पास है, उनकी कोशिशों से मुमकिन हुआ कि इंडियन फौज वहाँ पे पहुंचे और फिर वहाँ पे कब्जा कर ले। तो वो पहले प्राइम मिनिस्टर बने, उसके बाद फिर वो उसी सरकार ने उनको 11 साल कैद में रखा, और उसके बाद फिर उनको काफ़ी समझ आई कि जी मैंने ये जो जिद्दोजहद की थी, क्या किया था, इसका मुझे क्या नतीजा मिला, क्या फ़ायदा हुआ। तो कश्मीर एक डिस्प्यूटेड एरिया है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की रेजोल्यूशंस के मुताबिक उसमें दोनों इंडिया और पाकिस्तान ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि कश्मीर का तनाज़ा पाकिस्तान और इंडिया के बीच में है, और उसमें फैसला यही हुआ था कि जो कश्मीर के अपने लोग हैं मुसलमान, वो फैसला करेंगे कि उन्होंने क्या करना है। अब भले शुरू में उसमें बातचीत थी कि जी इंडिया के साथ जाएंगे या पाकिस्तान के, उसके बाद में फिर ये भी बातचीत थी कि नहीं जी हम अपना खुद मुख्तार कश्मीर बनाएंगे। ये सारी बातचीत जो है ये तारीख का हिस्सा है। अब समझिए प्लीज, ये जो 370 और 35A को ख़त्म किया गया और मकबूजा कश्मीर जो इंडिया के पास है उसका स्टेटस को बदलने की एक नाकाम कोशिश की गई। उस कोशिश में ये भी देखें कि ये फैसला दिल्ली से हुआ,
اور باوجود اس کے کہ اس ٹائم پہ وہاں پہ جو ان کی کشمیر کی جو حکومت موجود تھی اس کو بھی فیصلہ نہیں کرنے دیا گیا، یہ فیصلہ ان کے اوپر مسلط کیا گیا. تو ساجد شاہ صاحب تو وہی کہیں گے کہ جو وہاں پہ یقیناً یہ وہ رہتے ہیں، ان کو مجھ سے بہتر پتہ ہے کہ وہاں پہ ہر 8 کشمیریوں کے اوپر ان کا ایک ہندوستان کا سپاہی کھڑا ہوا ہے. وہاں پہ 1 لاکھ سے زیادہ لوگ مارے گئے ہیں، وہاں پہ کتنی خواتین کی بے حرمتی، آنکھوں پہ گولیاں، مطلب یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ تاریخ اس کی گواہ ہے. لیکن میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ جو سرکار دلی میں بیٹھی ہوئی ہے یہ ہندتوا راج کا خواب دیکھتی ہے، اور ایک ریاست رہ گئی تھی پورے انڈیا میں کہ جس میں مسلمانوں کی اکثریت تھی، جہاں پہ 68% مسلمز تھے. اس کو پہلے تو انہوں نے ریاست سے ختم کر کے یونین ٹیریٹری بنایا، اور اب اس کے بعد اس کا بٹوارہ یہ ایسے کر رہے ہیں کہ یہ دہشت گردی کو ختم کرنے کے نام کے اوپر مسلمانوں کو ایسے یہ گھمائیں گے کہ یہ کشمیر کی اور یہ پورے یہ مقبوضہ کشمیر جو انڈیا کے پاس ہے اس کی ڈیموگرافی چینج کر دیں گے. تو میں تو اپنے ان دوستوں کو یہی کہہ سکتا ہوں کہ یہ دیکھیں کہ کیسے وقف کا قانون انڈیا نے پاس کیا ہے کہ اب مسلمانوں کی جو سینکڑوں سال سے ان کے پاس جو املاک ہیں ان کے بورڈ ممبرز جو ہیں وہ غیر مسلمز بنیں گے، نان مسلمز بنیں گے. ساجد شاہ صاحب مجھے بتا دیں کہ کون سے مندر کی کونسل میں وہ ساجد شاہ صاحب کو لیں گے ایز اے ممبر کہ یہ فیصلہ کریں کہ اس مندر کا کیا ہونا ہے. تو نادانی میں یہ ٹھیک ہے، ان کو مجبوری ہے، مجھے سمجھ ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں یا یہ دھوکے میں ہے کہ شاید اب ہمارے حالات بہتر ہو جائیں گے، شاید ہم کسی طرف چلے جائیں گے. جو پاکستان کے پاس آزاد کشمیر ہے اس میں کبھی انٹرنیٹ نہیں بند کرنا پڑا، کبھی بھی نہیں بند کرنا پڑا. ساجد شاہ صاحب مجھے بتائیں نا کہ جب 370 ہٹایا گیا تھا تو اس کے بعد کتنے سال ان کے پاس انٹرنیٹ بند رہا ہے. انڈیا آج بھی دنیا کا سب سے زیادہ انٹرنیٹ بند کرنے والا ملک ہے. تو میں ساجد شاہ صاحب کے ساتھ ہمدردی رکھتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 2-4 ایسے لوگ ہیں کہ جو یا تو جان بوجھ کے دھوکہ کھا رہے ہیں یا واقعتاً دھوکہ کھا رہے ہیں. میری تو ان کے ساتھ دعائیں ہیں، اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہی ترقی کا رستہ ہے تو ان کو مبارک ہو. لیکن میری اپنی ذاتی نظر کے اندر کشمیر کا ایک ریکگنائز ڈسپیوٹ ہے. اس ڈسپیوٹ کو دونوں نیوکلیر ریاستوں کے مابین اچھے طریقے سے سیٹل کیا جانا چاہیے. اور یہی اگلے دن پاکستان نے سلامتی کونسل میں کہا کہ جناب اس جو مستند یہ جو ایک ڈسپیوٹ ہے اس کے اوپر اقوام متحدہ اپنا کردار ادا کرے. اور وہاں پہ انڈیا نے پھر یہی کہا کہ نہیں جناب یہ تو طے شدہ معاملہ ہے. وہ بھلے کہتے رہیں لیکن یہ رہے گا ایک تنازع، اور جب تک اس کو سیٹل نہیں کریں گے دبا سکتے ہیں لوگوں کو کچھ عرصے کے لیے، وہ کر سکتے ہیں. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جہاں پہ بھی شدت پسندی، دہشت گردی، یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں اس کے بیچ میں محرومیاں جو ہیں، لوگوں کی امنگیں جو ہیں، ان کی جو خواہشیں ہیں، وہ ایک بنیادی فیکٹر ہوتا ہے. تو اگر آپ اس کو ایڈریس نہیں کریں گے تو کشمیر کا مسئلہ اسی طریقے سے چلتا رہے گا. اور وہ دیکھیں کہ پورے انڈیا میں یہ کر رہے ہیں. یہاں پہ میرے ساتھ پروگرام میں کئی جو ہندو کومنٹیٹرز ہیں، ان کے جرنلسٹ ہیں، وہ آتے ہیں، اور آپ یقین کریں کہ ان میں سے مطلب ایک کامن یونیفارم چیز مجھے نظر آتی ہے. وہ کہتے ہیں میجر صاحب ہم اپنے بارڈر کھول دیتے ہیں، آپ یہ لے جائیں مسلمان سارے. اور جب میں نے ان کو ایک کو احساس دلایا کہ جناب آپ میں سے ہر شخص یہ کہہ رہا ہے کہ ہم بارڈر کھول دیتے ہیں، آپ لے جائیں یہ مسلمان سارے، تو مجھے تو بڑی تشویش ہے. تو اس نے کہا نہیں 2 طرح کے مسلمان ہیں، ایک اللہ کا مسلمان ہے، ایک ملا کا مسلمان ہے، آپ ملا کے مسلمان کو لے جائیں. تو دیکھیں جی وہ فیصلہ کرنے والے ہیں کہ جی اب ان کے بورڈز میں بھی بٹھائیں گے، ان کی مسجدیں، ان کے مطلب میں کیا کہہ سکتا ہوں. ابھی اگلے دن کسی نے ویڈیو دکھائی تھی، اذان ہو رہی تھی، باہر جو ہے ڈانس دھمکہ یہ وہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب تو ایسا ماحول بن گیا ہے کہ یہ اعتراض بھی نہیں کر سکتے. اور آپ میری ساری بات چیت کو یہ کہہ دیں کہ میجر صاحب جو ہے نا وہ تقریر کیے جا رہے ہیں، آپ برائے مہربانی AI کا دور ہے اس پہ لکھیں کہ کتنے کمیونل وائلنس ہوئے ہندوستان میں پچھلے 5 سے 10 سال کے اندر، تو آپ ششدر رہ جائیں گے. یہی وجہ ہے کہ باوجود اتنی دہشت گردی سے متاثر ہونے کے پاکستان پھر بھی دنیا کا سیف ملک ہے، لیکن انڈیا جو ہے وہ دنیا کے لیے بھی سیف نہیں ہے، چھوڑے مسلمان کے لیے. تو مجھے تو بڑی حیرت ہوتی ہے کہ جب ساجد شاہ صاحب جو ہے وہ بڑے اعتماد کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ جناب ادھر تو ہریالی ہریالی ہے. تو اگر ہے تو ان کو مبارک ہو، لیکن میرے خیال میں کہ یہ تشویشناک باتیں ہیں. اور یہ جو امیت شاہ صاحب کا بیان ہے وہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ جناب جڑ سے اکھاڑنا ہے دہشت گردی کو. تو بنیادی طور پہ
उनकी नजर में दहशतगर्द जो है वो मुसलमान है, और यस उस मिशन पे वो लगे हुए हैं कि इनको जड़ से उखाड़ना है। साजिद साहब, आप काउंटर भी कर सकते हैं मेजर साहब को। और हम अक्सर सुनते हैं कि इंडिया जो है ये क्लेम करता है कि जो दहशतगर्दी है वो पाकिस्तान कर रहा है। इसके पीछे क्या रीजन है? आप क्यों पाकिस्तान को इतना ब्लेम कर रहे हैं? देखिए रिबाज जी, सबसे पहले मेजर साहब को मैं विद ड्यू रेस्पेक्ट ये बता दूं कि इनने अभी जिक्र कर लिया पहले कि जम्मू कश्मीर का जो मसला है वो अवामी मुत्तहदा में है। पहला सवाल जो ये चीज़ इनसे मेरे को रहेगा कि इनने इंडिया पाकिस्तान तो ऑप्शन दे दिया, लेकिन ये नहीं बताया कि वहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि इट इज़ द पीपल वहाँ पे हु विल डिसाइड whether they have to go towards India or Pakistan. Second point is कि if that thing will happen, सबसे पहले तो पाकिस्तान को आर्मी विड्रॉ करनी चाहिए वहाँ से। वहाँ पे ये चीज़ लिखी गई, वो आपने नहीं बताया। सेकंड पॉइंट है, सेकंड पॉइंट आपने कहा कि जम्मू कश्मीर के बारे में बात की, फिर आपने उसके बाद टेररिज्म का जिक्र कर लिया। आपने कहा कि जिनको आप टेररिज्म बोलते हैं हम उनको टेररिज्म नहीं बोलते। मेरा आपसे सीधा सवाल रहेगा, जो रिसेंटली जिन्हें ट्रेन हाईजैक की थी बलूचिस्तान में, जिनने रिसेंटली 62 आर्मी पर्सन को मारा था पाकिस्तान में, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, आप उनको टेररिस्ट मानते हैं या शहीद मानते हैं? ओके, मैं सवाल का बिल्कुल जवाब देता हूं। अब पहली बात जो इन्होंने की वो बिल्कुल एक प्रोसेस जो है उस प्लेबिसाइट का, इस्तिस्वाब राय का बिल्कुल तयन उसका है, और उसके लिए दोनों मुल्कों को माहौल बनाना चाहिए, और वो स्टेप्स हैं, मैं उन स्टेप्स से इनकार नहीं करता, वो बिल्कुल स्टेप्स अपनी जगह मौजूद हैं, और कश्मीर के लोगों ने फैसला करना है कि उन्होंने क्या, उनको अपना मुस्तकबिल चाहिए। मैं बिल्कुल इसको मानता हूं, मैं इसको बिल्कुल मानता हूं कि उसमें जो भी प्रोसेस है उसको इंप्लीमेंट होना होगा। लेकिन अभी शाह साहब जो है वो आज की बात नहीं बता रहे। मुझे शाह साहब ये बताएं ना, मैं पहले इनको बलूचिस्तान का जवाब दूंगा, लेकिन उसके बाद मैं इनके आगे एक सवाल भी रखूंगा कि ये मुझे ये बताएं ना कि कश्मीर यूनियन टेरिटरी कैसे बन गया, ठीक, और ये क्या नहीं ख्वाहिश रखते कि कश्मीर जो है वो एक स्टेट बने? तो ये उसका सवाल अपनी बारी पे दें। अब बलूचिस्तान की उन्होंने बात की, बलूचिस्तान में निहत्ते लोगों के ऊपर ट्रेन में हमला होता है, बलूचिस्तान में बस से मुसाफिरों को उतार के शनाख्त की बुनियाद के ऊपर गोली मारी जाती है, बलूचिस्तान में अगर किसी फौजी के ऊपर कार्रवाई हो, किसी फौजी जगह के ऊपर कार्रवाई हो, तो चले मैं फिर भी उसको कह सकता हूं कि जनाब ये उनका वो है कि जिसमें वो जो है ना अपने हकूक का अपने उसके लिए वो कर रहे हैं। लेकिन बलूचिस्तान की, मैं अभी बड़ा लंबा टॉपिक हो जाएगा बलूचिस्तान के ऊपर, लेकिन यूसुफ साहब, बलूचिस्तान में जो बलोच हैं वो एक बहुत छोटे से इलाके को रिप्रेजेंट करते हैं। वो बलोच जो कलात के थे वो बहुत छोटा सा इलाका है। अब बलूचिस्तान जो है जब तकसीम हुई इंतजामी बुनियादों के ऊपर, तो उसमें पश्तून भी हैं, हजारा भी हैं, दीगर बहुत सारी आबादी हैं, और बलूचिस्तान की बलोचों की आबादी जो है वो बहुत कम है उस तनासब से। लेकिन फिर भी अगर बलोचों की कोई महरूमी है तो मैं उसको सरे तस्लीम खम करता हूं, लेकिन एट द सेम टाइम अगर आप निहत्ते लोगों के ऊपर हमला करते हैं, निहत्ते लोगों को मारते हैं, मुसाफिरों को मारते हैं, और जो लोग ईरान से सफर करके आ रहे हैं ज़ियारात से, उनको उतार के मारते हैं, तो उस वक्त मैं दहशतगर्दी कहूंगा। लेकिन अब कश्मीर के ऊपर आ जाए, तो कश्मीर में जब आप बात करते हैं तो मुझे यह बताएं कि क्या यूनियन टेरिटरी का फैसला कश्मीर की असेंबली ने किया था या ये दिल्ली ने किया था? हकायक बयान करें। क्या महबूबा मुफ्ती ने यह नहीं कहा था कि जी हमारे साथ आपने गद्दारी की, आपने हमारे साथ फ्रॉड किया? ये मेरे तो अल्फाज नहीं है, और महबूबा मुफ्ती माइंड यू पाकिस्तान माइंडेड नहीं है, वो हिंदुस्तान की सगी हैं बिल्कुल, लेकिन इसके बावजूद कुछ ना कुछ कश्मीरियत उनके अंदर थी। और मुझे बताएं क्या जरूरत थी मोदी सरकार को कि वो दिल्ली से बैठ के फैसला करे? अगर इतना एतमाद था लोगों के ऊपर, ना करते इंटरनेट बंद। अगर इतना एतमाद था लोगों के ऊपर, कश्मीर की असेंबली से फैसला कराते। अगर इतना एतमाद था लोगों के ऊपर, ना यूनियन टेरिटरी बनाते। तो शाह साहब बिल्कुल आपने प्रोसेस की बात की, मैंने आपके सामने पूरा प्रोसेस मान लिया, लेकिन मुझे आज की बात बताए ना, क्यों यूनियन टेरिटरी आप बने, क्यों दिल्ली से यह फैसला आया, क्यों 1 साल इंटरनेट बंद रहा, क्यों अभी भी आपके पास इंटरनेट रुक रुक के चलता है? तो इन सवालों के जवाब देना कि जो आपके सामने है इस टाइम। मुझे बताएं से क्यों हटाई गई है? पूछ रहे हैं मुझसे? हाँ हाँ ठीक है, अब आप मुझे इंटरप्ट ना कीजिए, मैं आपके हर नहीं, मैंने आपको पहले भी इंटरप्ट नहीं किया, अभी भी नहीं करूंगा। आप यंग आदमी है, क्योंकि मैं थोड़ा मुझे लंबा बड़ी खुशी होगी आपकी बातचीत सुन के। थोड़ा मैं लंबा ले लूंगा, इसलिए कह रहा हूँ। हाँ हाँ बिल्कुल, मेरे हिसाब से यहाँ पे बांग्लादेश की बात हो तो जो इंडियन है वो तो 50 मिनट नहीं बोलने देते, आप तो फिर भी बड़ी मेहरबानी कर रहे हैं।
देखिए मेजर साहब, मैं आपको बता दूं, आपने जैसे जिक्र कर लिया जम्मू कश्मीर के बारे में, आपने बात की, आपने पहले बलूचिस्तान का उसका रेफरेंस दे दिया कि जो लोग किलिंग्स कर रहे हैं बलूचिस्तान में, वो आर्मी को कम और सिविलियंस को ज्यादा टारगेट कर रहे हैं। अब आपने उसको कंपेयर कर लिया जम्मू कश्मीर से। मैं आपको बता दूं, जम्मू कश्मीर में आपने इसमें कंपेयर कर लिया आपने। मैं आपको बता दूं, जम्मू कश्मीर में ऐसे इंसिडेंट्स थी जहां पे स्कूल टीचर्स को मारा गया, उनकी शनाख्त कार्ड उनसे चेक किया गया, फिर ऑन द बेस ऑफ रिलीजन उनको मारा गया। पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 है, जो लोग हिंदुस्तान के साथ यहाँ पे आगे चलना चाहते थे, यहाँ कई सालों से, आज से नहीं पिछले 30 सालों से, जो हिंदुस्तान के साथ हाथ मिलाना चाहते थे, उनको मारा गया। सबसे पहला कश्मीरी जो है वो आज तक मारा गया, वो मकबूल शेरवानी। वो नेशनल कॉन्फ्रेंस का था, वो रूलिंग पार्टी का नहीं था, नेशनल कॉन्फ्रेंस का था वो। तीसरी बात जिसके बारे में आप जिक्र कर लिया, जम्मू कश्मीर की आवाम का कह रहे हैं आपके स्टेट से डाउनग्रेड होके यूटी कैसे बन गई। मैं आपको बताता हूँ कैसे होगी। बिकॉज अगर आपको याद होगा, कश्मीर जो है, अगर भारतीय जनता पार्टी जो रूलिंग पार्टी जो है, उनने अपने मैंडेट में जब फॉर्मेशन हुई है पार्टी के, तब ये कहा था हम 370 हटाएंगे। कोई छुपी हुई चीज नहीं थी, पूरी दुनिया को पता थी मैनिफेस्टो में क्या है। और जो मैनिफेस्टो में लिखा था, आपको भी पता है, भारतीय जनता पार्टी ने ऑलमोस्ट, मुझे लगता है 99.9% तो सब कंप्लीट कर लिए। तो लोगों को पता था जो इनके मैनिफेस्टो में कर लेंगे। अब कैसे करेंगे, दैट्स द सेकेंडरी क्वेश्चन। पॉइंट नंबर 6। 2019 के बाद जब आर्टिकल हटा, जम्मू कश्मीर के अवाम ने जो है रियलिटी देखी और सच्चाई देखी। आज उसी रियलिटी को यहाँ जम्मू कश्मीर के अवाम ने और युवा पीढ़ी ने एक्सेप्ट किया उसको। यहाँ पे आज आपको कोई एक आम कश्मीरी हाथों में बंदूक या हाथों में स्टोन्स नजर नहीं आएंगे उसमें। ही वांट टू ग्रो, वो आगे बढ़ना चाहता है। आप मुझे ये बताइए, देयर इज नॉट इवन, मैं ये कह सकता हूँ आज के टाइम पे, 2019 से पहले हो सकता है, 2019 के बाद कह सकता हूँ कि यहाँ कश्मीरी जो है, ही डोंट फील सेफ। अगर पाकिस्तान उनको नाम लेता है कि वी आर योर सेवियर्स, हम आपकी तकलीफ समझते हैं, कश्मीरी को इरिटेट होता है, बिकॉज आपकी वजह से हमें सस्पेक्ट नज़र से देखा जाता है। एक आम कश्मीरी जो है, जब वो कहीं भी जाता है, उसको सस्पेक्ट नज़र से, क्योंकि आपने वो लेबलिंग दे दी है हमें हर हमेशा। रही बात महबूबा मुफ्ती की, वही महबूबा मुफ्ती जो बताती थी एक टाइम जब पीडीपी और बीजेपी की गवर्नमेंट थी, वो कहती थी अगर जम्मू कश्मीर का मसले का कोई समाधान कर सकता है वो जनाब प्राइम मिनिस्टर मोदी है। तब तो आपको वो महबूबा मुफ्ती पसंद नहीं थी, आज महबूबा मुफ्ती आपको पसंद आने लगी है। सातवीं बात, रही बात जम्मू कश्मीर में इंटरनेट की बात की आपने। जब 2019 के बाद यहाँ पे एब्रोगेशन हुआ था, सिर्फ एक इंटरनेट जो है 61 डेज तक यहाँ पे बंद था। उसके बाद लैंडलाइन सर्विस एक्टिवेट हुई, साल भर यहाँ इंटरनेट बंद नहीं था। रिमेनिंग पार्टीज 8 हुआ। आपने कहा अभी भी आपका इंटरनेट जो है ये कम यहाँ ऑलरेडी जम्मू कश्मीर में 5G सर्विसेज है। 6G के लिए आज मतलब काम चल रहा, अभी पाइपें चल रही है। यहाँ पे कश्मीर, वो कश्मीर बचा नहीं है। टूरिज्म का बोल रहा हूँ आपको, बाकी फ्लोज बता दूँ, आज जम्मू कश्मीर में कोई प्रॉब्लम है नहीं। अब रिमेनिंग पार्टीज, क्योंकि मैंने आपको अभी कहा कि यहाँ वी हैव द इनविजिबल एनिमी, हमारे यहाँ इनविजिबल एनिमी है जो चाहता है कि जम्मू कश्मीर के हालात खराब हो। स्टार्ट कब हुआ, 22 अक्टूबर, जब यहाँ पे कबायली आए थे। तब तो जम्मू कश्मीर जो हिंदुस्तान का पार्ट नहीं था उस टाइम, पाकिस्तान का पार्ट नहीं था, तब तो वो अलग था ना। लेकिन सबसे अगर किसी ने अगर चोरी करने की किसी कोशिश की, वो हुई थी 22 अक्टूबर 22 अक्टूबर को हुई थी 1947 में, वो अगर आपको याद होगा। तो स्टार्टेड फ्रॉम द पाकिस्तान। तो मेहरबानी करके अगर पाकिस्तान कश्मीरियों का हमदर्द ना बने तो इट विल बी मच बेटर। ठीक है, एक आधा कश्मीरी आपकी तरह का ऐसा हो सकता है कि जो इस्तदा कर सकता है कि पाकिस्तान हमदर्द ना बने, आपकी ओपिनियन सर आंखों पर। लेकिन देखें, मैं आपको एक बात बताता हूं कि वक्त जो है वो सबको सिखाता है, वही मुझे सिखाएगा, वही आपको सिखाएगा। कुछ बातों में आप ठीक होंगे, कुछ बातों में मैं ठीक होऊंगा, लेकिन बड़े अदब के साथ। मेरे लिए तो यही तशवीश का बायस है कि 370 जो है वो फैसला दिल्ली से हुआ, वो आपकी मकबूजा कश्मीर की असेंबली ने नहीं किया। मेरे लिए तो बड़ी तशवीश की बात है कि वहां पे आप कहते हैं 61 डेज बंद हुआ, कुछ और लोग कहते हैं 120 दिन बंद हुआ, कुछ और लोग कहते हैं 1 साल बंद हुआ। इंटरनेशनल एजेंसीज जो मॉनिटर करती हैं उनकी अपनी एक रिपोर्ट है। फिर आप ये कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान, भाई बिल्कुल पाकिस्तान जो है वो कश्मीर की इसलिए से बात करता है कि पाकिस्तान और इंडिया के बीच में ये एक रेकग्नाइज इशू है। यूसुफ शाह साहब बेशक कहें कि जनाब ये डिस्प्यूटेड लैंड नहीं है, इनकी राय अपनी जगह पे हो सकती है, लेकिन जो आलमी फोरम के ऊपर सलामती काउंसिल में दोनों मुल्कों ने तस्लीम किया, वो उस जमाने की जो हकीकत थी उसको सामने रख के किया। पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जो तकसीम हुई थी, वो कसरियत मतलब मुस्लिम अक्सरियत इलाके जो हैं वो पाकिस्तान में शामिल हुए थे और जो दूसरे इलाके हैं वो हिंदुस्तान में रह गए थे। तो इसलिए आप मेरे ख्याल में कि ना मैं मजाज हूं कि आज मैं कह दूं कि जी कश्मीर डिस्प्यूटेड एरिया नहीं है, और ना मैं समझता हूं कि कोई और मजाज है
یہ ایک فورم کے اوپر ڈیسائیڈ ہوا تھا، اور جب تک کہ وہ سیٹل نہیں ہوتا تب تک یہ ڈسپیوٹیڈ ایریا ہی رہے گا. ہاں آپ کی اپنی ذاتی رائے ہو سکتی ہے کہ نہیں جناب ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور وہ سچی رائے ہو سکتی ہے. اور وہ سچی رائے ہونے کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ آپ نے اپنے سامنے دیکھا ہوگا کہ مجھے یوسف شاہ صاحب تھوڑی سی معذرت لیکن میرے اس پہ وہ بھی آتی ہے کہ بھئی ہر 8 کشمیریوں کے اوپر ایک ہندوستانی سپاہی کھڑا رہا. آپ وہاں پہ مطلب آپ کی 10 لاکھ کے قریب فوج وہاں پہ موجود رہی، آپ کے وہاں پہ لوگ مارے گئے، سب کچھ ہو گئے، آپ بڑے احترام کے ساتھ، لیکن آپ جو ہے وہ سب 1-2 لاکھ لوگوں کی موت کو، وہ ان سب لوگوں کی قربانیوں کو سب کچھ آپ رائٹ آف کرنا چاہتے ہیں. وہ آپ کی اپنی ایک ذاتی رائے ہے، لیکن میرے اپنے حساب سے ایسے نہیں ہے کہ 370 ہٹی اور سب کشمیریوں کا ذہن ہی بدل گیا. اگر ایسا تھا تو پھر کشمیر اسمبلی سے فیصلہ ہوتا. اگر ایسا تھا تو پھر جو ہے نا کشمیر کے اپنے سارے لوگ جو ہیں وہ ان کو آپ رہنے دیتے ہیں. پاکستان میں آزاد کشمیر ہے، سب کا انٹرنیٹ کھلا ہوا ہے، سب جدھر جانا چاہیں جا سکتے ہیں، ادھر گھوم رہے ہیں آ رہے ہیں. ہم نے تو نہیں کسی کو پھینٹی لگائی، ہم نے تو نہیں اتنی بڑی فوج وہاں پہ داخل کی. تو کوئی تو مسئلہ ہے نا شاہ صاحب کہ وہاں پہ یہ سارا کچھ، اتنی ہندوستانی فوج، اتنی وہاں پہ طاقت، اتنی وہاں پہ گولیاں، اتنے وہاں پہ قتل، اتنے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ 1 لاکھ لوگ پاکستان نے بھیجے تھے کہ جو وہاں پہ ہندوستان میں قتل ہو گئے مقبوضہ انڈیا کے اندر، مقبوضہ کشمیر انڈیا کے اندر؟ یہ تو میری رپورٹس نہیں ہے، یہ تو انٹرنیشنل رپورٹس ہیں. تو ایسے نہ کریں کہ آپ یک جنبش قلم کہیں کہ نہیں جی وہ سب غلط تھا، میں جو ہے آج میں فیصلہ کرتا ہوں کہ جی بس. دیکھیں میرے حساب سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ عالمی فورم پہ طے ہوئی تھیں. متنازع علاقہ ہے، آپ بھلے 370 ہٹائیں، بے شک 272 لگائیں، جو مرضی آپ کریں، لیکن وہ متنازع علاقہ وہاں پہ رہے گا. دوسرا کہ اتنے لوگ جو قتل ہوئے تھے وہ تو پاکستان نے نہیں کیے تھے. تیسرا کہ بھئی یہ یونٹ ہے. اینیویز میں اس کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن میرے حساب سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک یہ دونوں ملک، میں تو یہ بھی نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر کوئی لڑائی ہونی چاہیے، میں تو یہ بھی نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر کوئی دھونس چلنی چاہیے کہ میں شاہ صاحب کو کہوں کہ نہیں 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 تم جو ہے نا وہ پاکستان میں شامل ہو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاہ صاحب کی یہ بات بالکل درست ہے کہ کشمیریوں کو فیصلہ کرنے دیں کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. لیکن شاہ صاحب کی توجہ کے لیے میں یہ ضرور بتاؤں گا کہ 1971 میں بنگلہ دیش پاکستان سے علیحدہ ہوا تھا. اس ٹائم پہ بنگلہ دیش اور پاکستان ایک ملک تھے، ایک مشرقی پاکستان تھا، ایک مغربی پاکستان تھا، اور یہ دنیا کا سب سے بڑا اسلامی ملک بنا تھا. اور اس دنیا کے سب سے بڑے اسلامی ملک کو 2 ٹکڑے کرنے میں ہندوستان نے اپنا گھناؤنا کردار ادا کیا تھا. اور آج دیکھیں کہ شیخ حسینہ جو ہیں، جو بیٹی ہیں، کہنے کو وہ جو ابھی تو وہ بنگلہ دیش نے اپنی ڈیفینیشن چینج کر دی ہے، انہوں نے وہ ضیاء الرحمان صاحب کو کہہ دیا کہ وہ بانی بنگلہ دیش تھے، لیکن یہ جو وہ بابا کہتے تھے اس کو بنگلہ دیش کا، ان مجیب الرحمان صاحب کی بیٹی نے ہندوستان میں پناہ لی ہوئی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ آج بنگلہ دیش جو ہے وہ مطلب ہندوستان کی طرف دیکھنا بھی نہیں چاہتے. اور یہ جب ہندوستان والے ظلم کرنے پہ آتے ہیں تو انہوں نے ان کے میڈیکل ویزے بند کر دیے. اور شاہ صاحب یہ حقیقتیں آپ تسلیم کریں کہ کشمیر کے اندر بھی انہوں نے لوگوں کی آنکھوں میں، مطلب میں بار بار وہ باتیں نہیں کرنا چاہتا، گولیاں ماری، قتل کیے، عورتوں کو بے حرمتی کی، سب کچھ کیا. مطلب کون سی دنیا کا سب سے زیادہ ملٹرائزڈ ایریا تھا یہ جو مقبوضہ کشمیر ہے انڈیا کے پاس. تو کوئی وجہ تو تھی نا کہ وہاں پہ اتنے زیادہ لوگ تھے. اب یہ پاکستانی 6-7 جو جا رہے تھے یا جو آپ کے کہنے کے مطابق آ رہے تھے، انہوں نے اتنی زیادہ فوج کی ڈیمانڈ تھی. ہمارے پاس اتنی دہشت گردی ہوئی ہے، سب کچھ ہوا ہے، لیکن معاملات چلتے رہتے ہیں. ہم نے تو بلوچستان کے اندر ہر عرب بلوچی کے اوپر کوئی بندہ نہیں کھڑا کیا ہوا. ہم نے سندھ میں یا مطلب خیبر پختونخوا میں ہر بندے کے اوپر ایک سپاہی نہیں کھڑا کیا ہوا. تو ایسے ایک دم سے پوری حقیقت کو ڈسمس نہ کریں. ہاں یہ ہے کہ آج آپ کو میں یہ کہوں گا شاہ صاحب، آپ کشمیری ہیں، وہاں پہ رہتے ہیں، ظاہر آپ کا حق ہے آپ اپنے مستقبل کا سوچیں. تو آپ ذرا تھوڑا سا بنگلہ دیش کا بھی دیکھ لیں کہ کیوں بنگلہ دیش آج اس نہج کے اوپر پہنچا ہوا ہے کہ وہ بنگالی جو ہیں وہ مطلب کہیں بھی دنیا میں جانا چاہتے ہیں، لیکن وہ ہندوستان کے ساتھ معاملات طے کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. نیپال کا کیا مسئلہ ہے، میانمار کو کیا مسئلہ ہے، بھوٹان کو کیا مسئلہ ہے، خالی پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. یہ جو ایک ہندتوا راج RSS سنگھ پریوار کا ایک نعرہ لگ رہا ہے، اس میں آپ کا وقف بورڈ، اس میں سڑک پہ نماز، اس میں آپ کا جو ہے کیا کہتے ہیں استحصال، میں آپ کو یہ کہوں گا کہ بڑی خوبصورتی سے آپ کو روشن مستقبل کا جھانسا دے کے وہ آپ کی ساری چیزیں وہ ٹائٹ کرتے جا رہے ہیں. تو میں تو کہوں گا گڈ لک ٹو یو. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بہترین ہے تو وہ آپ کی اپنی ذاتی رائے ہو سکتی ہے، لیکن میرے خیال میں
میرے یا آپ کے کہنے سے جو انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ڈسپیوٹس ہیں وہ سولوشنز نہیں بن جاتے کہ جی وہ بی جے پی نے کہا تھا ہم 370 ہٹا دیں گے. ابھی تو آپ کی یہ 35A ہٹی ہے, اس میں پرماننٹ ریزیڈنٹ آف کشمیر کی اب ضرورت نہیں ہے, کوئی بھی وہاں پہ پراپرٹی خرید سکتا ہے. آپ ماشاءاللہ نوجوان ہیں, آپ کی آنکھوں کے سامنے 4-5 سال 10 سال میں جو چینجز آئیں گی آپ حیران رہ جائیں گے. یہ جو پروٹیکشنز ہوتی ہیں نا شاہ صاحب, یہ پروٹیکشنز کسی خاص وجہ سے ہوتی ہیں. وہ اس وجہ سے ہوتی ہیں کہ مقامی پاپولیشن کے, جس طرح یہ ڈاک خانے ہوتے ہیں, گورنمنٹ کی ہیلتھ سروسز ہوتی ہیں, پوسٹل سروسز ہوتی ہیں, وٹ ایور, وہ اس لیے ہوتی ہیں تاکہ عام انسان کی زندگی میں کوئی سہولت ہو. ورنہ یہ جو سرمایہ کار ہیں یہ ہر چیز خرید لیں. ابھی امریکہ میں آپ دیکھیں کہ کس طرح سارا مسائل چل رہے ہیں اور کس طرح وہ اب کیسے کیسے فیصلے ان کو کرنے پڑ رہے ہیں. تو یہ جو 35A کی پروٹیکشن آپ کے اوپر تھی, 370 کی تھی, یہ کسی وجہ سے تھی تاکہ آپ کے حقوق پروٹیکٹڈ ہیں. لیکن اینی ویز میرا تو یہ اوپینین ہے, آگے آپ کی رائے سر آنکھوں پر, لیکن میری اپنی رائے یہ ہے کہ یہ بڑے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت یہ سارے کے سارے معاملے کو جو ہے وہ ایک خاص ڈائریکشن میں بڑھایا جا رہا ہے. اور ابھی یہ جو ظلم ہو رہا ہے مشرق وسطیٰ کے اندر, اس میں بھی شاہ صاحب آپ تھوڑی سی تحقیق کر لیں. اسی طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے ساتھ, سبسٹنسز کے ساتھ, پھر وہ اخیر میں جینوسائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں. تو اللہ نہ کرے کہ ایسا وہاں پہ ہو. میں تو امید کرتا ہوں کہ ہندوستان بھی ایک بڑا ملک ہے, پاکستان بھی ایک بڑا ملک ہے, ان کو بیٹھ کے طریقے سے, اور سب ہم ایک جیسے ہیں, ان کے درمیان جو بھی معاملات ہیں ان کو طے کرنا چاہیے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ اس رستے پہ بھی ہم جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک ایسے رستے کے اوپر چل پڑے ہیں کہ جہاں پہ سب کا آخر میں ٹکراؤ ہوگا. ساجد صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ وقف بورڈ نے جو بل پاس کیا اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اور میجر صاحب کو آپ کاؤنٹر بھی کر سکتے ہیں. جی دیکھیے میجر صاحب, میں آپ کو بتا دوں, آپ نے ابھی کہا جموں کشمیر کے بارے میں آپ نے ذکر کر لیا, اور دوسری سائڈ سے آپ نے کہا انڈین آکوپائڈ کشمیر, جو آپ کا ٹرم ہے. تو دیٹ مینس ایک سائڈ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اٹس انڈین آکوپائڈ کشمیر, اور دوسری سائڈ سے ایک چیز ہے جب آپ ہندوستان کو مانتے نہیں ہیں کہ ہندوستان از ناٹ اے پارٹ آف کشمیر, پھر اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ 370 کے بارے میں. 370 اسی ہندوستان نے تو کشمیر کو دیا تھا. واٹ پاکستان ہیز ٹو ڈو ود دیٹ؟ آپ کو تو اس میں لینا دینا ہے ہی نہیں کچھ, وہ تو ہندوستان نے دیا تھا. اور اٹ واز ریٹن ٹیمپرری پروویژن, اس میں کوئی پرمنٹ ورڈ نہیں ہے, اس میں ٹیمپرری لکھا ہوا ہے, ٹیمپرری فار اے ریزن لکھا ہوگا. سیکنڈ تھنگ, آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کیسے ہوا, اٹس آل نمبر گیم نمبرس. بھارتی جنتا پارٹی کے پاس نمبرس آ گئے, بھارتی جنتا پارٹی نے ٹیبل جو ہے وہ بالکل پاس ہو گئی. اٹس آل دی گیم آف نمبرس. نا آپ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلی میں کیا ہوتا ہے؟ اسمبلی میں جیسے بی جے پی ہے آج, بی جے پی آلسو کلیمس اے اسٹیک. ابھی ان کا اسٹیک چل رہا ہے جموں کشمیر میں ایز این اپوزیشن, سیکنڈ لارجسٹ پارٹی ہے جموں کشمیر میں. تو ہاؤ ڈو یو تھنک کہ یہ سب چیزیں پاسبل ہوتی؟ تھرڈ تھنگ آپ کو بتا دوں میں, آپ نے ابھی کہا ایک عام کشمیری, یہاں آپ نے کہا وقف بل کے بارے میں آپ نے ذکر کر لیا. میں آپ کو بتا دوں وقف بل سے بہت سارے لوگ جو ہے مس انڈرسٹینڈنگ ہے. سب سے اسٹارٹ میں جب آپ نے شو اسٹارٹ کیا تھا, آپ نے ایک مس کوٹ کیا تھا, تو میں نے اسی ٹائم سوچا آپ کو کریکٹ کر لوں. آپ نے کہا اب وقف میں جو ہے, وقف میں مسلمان ہی ہندو رہے گا, یہ چیز ہے. مجھے آپ میں سوری کلیریفیکیشن کر دوں, وقف بورڈ میں اب نان مسلمز بھی بورڈ ممبر بن سکتے ہیں, یہ میں نے کہا ہے بھی بن سکتے ہیں. اسی بات پہ جو آپ نے کہا کہ اس میں بورڈ ممبر بن سکتے ہیں, میں وہ ابھی بھی آپ کو کہہ رہا ہوں. مجھے آپ ایک پروویژن دکھائیے, ایک پیپر دکھائیے, ایک ریٹن ڈاکومنٹ دکھائیے جہاں پہ یہ مینشن کیا ہے, یا ایک ویڈیو دکھائیے جہاں پہ یہ چیز مینشن کیا گیا ہے کہ یہ سب چیزیں ہونے والی ہے. اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ کوئی بھی ریٹائرڈ جو یہ ریٹائرڈ جج جو ہوگا یا کوئی عہدے دار جو ہوگا ریٹائر ہوگا, ہی ول ہولڈ دیٹ پوزیشن. اس میں کہیں پراوڈھان نہیں ہے کہ وہ ہندو ہے. ہاں وہ شیعہ ہو سکتا ہے, وہ سنی ہو سکتا ہے, دیٹ از اے سیکنڈری کوشچن, پر کہیں ہندو کا ذکر نہیں کیا ہے. یہ کل تو ہوم منسٹر صاحب نے تو خود اپنے ویڈیوز میں بتایا, یہ تو ان کے ورڈز ہے, انہوں نے تو کل خود اپنے ویڈیوز میں بتایا کہ اس میں تو کوئی پراوڈھان نہیں ہے. وہ بھی بات چھوڑیے آپ, تو جس منسٹر نے یہ ہٹایا جی کرشن ریڈی, کرشن جی نے, وہ ہی واز ان ٹاؤن, وہ کل شری نگر میں تھے. تو جہاں اس سے بات ہوئی ہماری بات, اس نے تو خود پوچھا, ہم نے اس سے پوچھا یہ سب چیزیں, اینڈ ہی سیڈ کوئی اس میں کوئی ذکر ہی نہیں ہے. دیر از نو پروویژن آف ہندوز دیئر. میں اپنی اسکرین شیئر کرتا ہوں, اس پہ میں نے ہائی لائٹ کر دیا ہے, بی بی سی کی رپورٹ ہے, پڑھ لیجئے. نہیں میں آئی ناٹ انٹرسٹڈ ان بی بی سی. نہیں دیکھیے ایک چیز میں رضا صاحب کو یہ بتا تو دوں, میں انڈین پارلیمنٹ کی جو لیجسلیشن ہے اس کو انہوں نے ہر بار کاپی کیا ہے. میں صرف اسکرین شیئر کر دیتا ہوں تاکہ آپ صرف دیکھ لیں. آپ نے سورس بتایا بی بی سی, آئی ڈونٹ ایکسپٹ بی بی سی. میں کہہ رہا ہوں, میں آپ کو انڈیا کا سورس بھی دکھا دوں گا. یہ دیکھیں, سیکنڈلی the bill proposes allowing non-Muslims to be appointed on waqf boards and tribunals. میں بی بی سی کو مانتا ہی نہیں ہوں.
ٹھیک ہے आप آپ نہ बीबीसी माने, मैं मैं भी कह रहा हूं अच्छा आप ना माने, मैं भी कह सकता हूं कि मैं इंडिया को नहीं मानता, वो उससे फर्क नहीं पड़ता, ये तो बिल में लिखा हुआ है, नहीं मैं इसी बताऊंगा के ऊपर आपको। तो सारा शोर है। देखिए रजा साहब, एक चीज होता है छापना। बीबीसी जो है वो छाप रही है, जो उसने फॉर एग्जांपल जो उसने कुछ सुना उस पर वो ये कर रही है। मैं आपको कह रहा हूँ, जब होम मिनिस्टर जो मैं है आपको होम मिनिस्टर साहब माजरत, के वीडियोस है दैट्स इन द पब्लिक डोमेन, जो मैंने भी देखे थे, उसमें उन्होंने कहा था कि कहीं भी ऐसा प्रावधान नहीं रखा गया है जिसमें ये चीज बोला गया है कि वहां पे आप हिंदूज बैठ सकते हैं। का मुसलमानों का है, मुसलमान ही बैठेंगे। कल यहाँ पे जैसे मैंने आपको कहा, माइनॉरिटी के मिनिस्टर जिसने ये बिल जो प्रेजेंट की थी वो जम्मू कश्मीर में थे। मेरी भी मुलाकात हुई और मैंने उनसे यही सवाल पूछा था उस टाइम। उनने मुझे उसी टाइम ये कहा था कि इसमें या तो शिया रहेगा सुन्नी रहेगा, इसमें हिंदू का कोई कंसेप्ट ही नहीं है। ये लोग जो नैरेटिव चलाने वाले सियासतदान है जम्मू कश्मीर की, ये नैरेटिव तो उनका चलाना है, ऐसा तो कुछ नहीं है। देयर इज नथिंग लाइक दैट। और दूसरी कमाल ही शाह साहब, और वन मोर आपसे और वन एज मोर में और एक चीज, वक्फ जो बिल है, प्रॉब्लम ये चीज है, बहुत सारे लोगों को लगता है वक्फ जो है एबॉलिश हुई इंडिया में। बहुत सारे लोगों को ये जो कंफ्यूजन है, इवन पाकिस्तान में भी कुछ लोग मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था जिनको कंफ्यूजन है। एबॉलिश नहीं, अमेंडमेंट हुआ है। अब अमेंडमेंट क्या हुआ वो सुनिए आप। वक्फ जो बिल है उसमें ये चीज बोला गया है कि वक्फ को नाउ वक्फ विल नॉट क्लेम, जैसे वक्फ इससे पहले पार्लियामेंट क्या कह रही थी कि ये वक्फ लैंड है, नाउ दे विल नॉट क्लेम कि ये जमीन हमारी, ये जमीन हमारी है। सेकंड पॉइंट, उसमें ये चीज प्रोविजन डाला गया है कि पहले वक्फ का कोई भी डिस्प्यूट जो है वो सुप्रीम कोर्ट या किसी भी कोर्ट में उसको एंटेन नहीं किया जाता था। अब अगर कोई भी ऐसा केस आए, उसको सुप्रीम कोर्ट के देश का हर कोई जो कोर्ट है उसको एक्सेप्ट कर लेगा, उसको कोर्ट का जो है तारीख लग जाएगी। थर्ड थिंग उसमें ये चीज रहा है, इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड्स। पूरे इंडिया में 13,000 करोड़ जो है 1300 करोड़ का घपला आता है वक्फ बोर्ड में। पैन इंडिया के बारे में आपको कह रहा हूँ। इसीलिए देयर वाज, अब इसमें जो कमेटी फ्रेम की गई, नाउ द थिंग, जो पैसा आ रहा है वो जा कर रहा है। आप मुझे बताइए, आपने कहा टेम्पल्स के बारे में आपने जिक्र कर लिया, मैं आपको बता दूं, वैष्णो देवी टेम्पल है हमारी जम्मू कटरा में। वहां उसी मंदिर के प्रोविजन से, उस मंदिर के खाते से यूनिवर्सिटी भी उसी नाम पे बनी, हॉस्पिटल्स भी बनाए। मुझे बताइए, वक्फ जो है, वक्फ की एक मुझे प्रॉपर्टी पता है जो जम्मू कश्मीर बनी। मैं जम्मू कश्मीर का वासी हूँ, तो जम्मू कश्मीर के बारे में आपको बोलूंगा। यहाँ पे वक्फ की वजह से कोई हॉस्पिटल नहीं बना, यहाँ वक्फ की वजह से कोई स्कूल नहीं बना, कोई भी नहीं बना। पैसा कितना आता था किसी को नहीं पता था। आज से पहले 2019 का खाता है वक्फ, जो इतनी सबसे बड़ी जो है अमीर तरीन मानी जाती है। वक्फ जो है उससे पहले 25 लाख रुपए उनकी रेंट आती थी उसे। आज वही वक्फ जो है कलेक्शन जो है 44 करोड़ जो है उनका ये रेवेन्यू आ जाता है आज। तो दिस इज डिफरेंस। पहले होता था इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड, इसीलिए ये बिल जो है वो इंपॉर्टेंट थी, ताकि ये ट्रांसपेरेंसी है इन डिपार्टमेंट्स में। आप पैसा ले रहे हैं लेकिन लगा कहाँ रहे हैं, उसमें कोई हिंदू नहीं बैठेगा, इसमें मुसलमान ही बैठेगा, बट ही विल बी होल्डिंग ए पोजीशन। ऐसा नहीं हुआ जिसको मन आया वो बैठ गया। जैसे मैंने कहा, रिटायर्ड जज विल बी देयर एंड देयर विल बी रिटायर्ड ऑफिसर्स हु विल होल्ड दिस पोजीशन। अच्छा, मेजर साहब एंड पर क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को? मैं व्यूअर्स को तो चलें, वो तो बातचीत सुन ही रहे हैं, उनको मैंने क्या मैसेज देना है। मेरी तरफ से उन सबको मतलब अमन और मतलब शांति और ये सारा कुछ। और उन्होंने करना क्या है, उन्होंने कहा शाह साहब वेल डन, और मेरे प्यारे में उन्होंने लिखा है कि मेजर की ऐसी की तैसी, आईएसआई का एजेंट और ये सारा कुछ। लेकिन शाह साहब आप मुझसे बहुत छोटे होंगे, मैं अपने बड़े होने का फायदा तो नहीं उठा रहा, लेकिन मैं आपको ये जरूर बताऊंगा कि देखें आपकी अच्छी सोचें अपनी जगह पे, लेकिन मेरे भाई लिखने में और बोलने में बड़ा फर्क होता है। मैं यही आपको कह रहा हूं कि ये बोलते हुए बड़ी तसल्लियां दिलाते हैं। ये बीबीसी की रिपोर्ट गलत नहीं है, जो आपका बिल सारा कुछ लिखा हुआ है, बीबीसी की बहुत सारी रिपोर्टें गलत भी हैं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि जिन मामलात का ताल्लुक बीबीसी से नहीं होता ना, उनकी रिपोर्ट बीबीसी बिल्कुल ठीक बनाता है। अपने मुल्क की रिपोर्ट में फायदे में वो सारा दो नंबरी करते हैं, वहां पे मैं आपके साथ एग्री करता हूं। लेकिन हैविंग सेड दैट, बीबीसी स्टिल एक बड़ा इदारा है। तो कहने में और बोलने में शाह साहब बड़ा फर्क होता है, और अल्फाज की हेरा फेरी ही वो कमाल है कि जो गवर्नमेंट को सैकड़ों की तादाद में ऐसे एडवाइजर्स मौजूद होते हैं, आप उसी बात को एक अंदाज से देखें तो उसका मतलब कुछ और बनता है, दूसरे अंदाज से देखें तो कुछ और बनता है। हकीकत यह है कि वक्फ बोर्ड के अंदर हिंदुस्तान की हुकूमत को घुसने की कोई जरूरत ही नहीं थी, लेकिन जो मैं बार बार आपको कहता हूं, ये सब कुछ एक सोचे समझे मंसूबे के तहत होता है। उसमें आहिस्ता आहिस्ता, और वो आपको क्या कह रहे हैं कि जी वो 25 लाख किराया आता है, उसका इधर चला जाता है उधर चला जाता है, ये मसले ही नहीं है शाह साहब। मसला स्ट्रेटेजिक लेवल का है, आप टेक्टिकल बात कर रहे हैं। स्ट्रेटेजिक लेवल का मसला यह है कि वक्फ बोर्ड एक खास निजाम के तहत चलता हुआ आ रहा है,
اس میں ابھی نان مسلم ممبر ہو سکتا ہے، وہ کورٹ میں چیلنج ہو سکتا ہے، اس کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ بدل گیا ہے. سب سے بڑا میں آپ کو بتاؤں اس میں مسئلہ کیا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ وقف بورڈ کی املاک ہیں. یہ انگریزوں کے زمانے سے پتہ نہیں خدا جانے کب سے چل رہا ہے، ان کو ڈاکومنٹ ہی نہیں مل رہے ہیں. 25-30%، 40% تو کام وہیں پہ ہو جائے گا کہ وہ کہیں گے ڈاکومنٹ نہیں ہے، عدالت کہے گی کہ چھوڑو اس کو. تو اس لیے میرے دوست میں آپ کے ساتھ بڑی ہمدردی رکھتا ہوں. میں کوئی وہ پھر لوگ کہتے ہیں کہ میجر صاحب مذہب کا کارڈ کھیلتے ہیں، میں مذہب کا کارڈ نہیں کھیلنا چاہتا. لیکن یہ اگر پاکستان میں بھی کسی ہندو بیٹے بیٹی کے ساتھ زیادتی ہو تو وہ بالکل غلط ہے، میں اس کی کبھی سپورٹ نہیں کر سکتا. اسی طریقے سے ہندوستان میں بھی کسی مسلمان بیٹے بیٹی کے ساتھ زیادتی ہو تو مجھے اس کے اوپر اپنی آواز اٹھانی ہوگی. اور اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ آپ وقف بورڈ کو شاہ صاحب بیٹھ کے تسلی سے دیکھیں، اس کا جو قانون پاس ہوا ہے اس کے الفاظ کو پڑھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ اس میں کیا مدعا تھا، کس طریقے سے اس کو ایڈریس کیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو سارے لوگ چیخیں مار رہے ہیں وقف بورڈ کے اوپر، یہ بے وقوف لوگ ہیں؟ وہ جو لوگ قبرستان میں اپنی میت رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جناب ہمیں دفن نہیں کرنے دے رہے، وہ بے وقوف لوگ ہیں. تو تھینک یو سو مچ ساجد صاحب، آپ کا بہت شکریہ. میجر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، سن رہے ہوں گے آپ. تو نیکسٹ پروگرام تک کے لیے ہمیں دیں اجازت، اور سب سے بڑی بات ہمارے ویورز کا بھی شکریہ کہ انہوں نے اس سیگمنٹ کو ہمارے اینڈ تک جوائن رکھا. تھینک یو سو مچ.